जिब्राइल का नूर और है, रिसालत माब का नूर और है। जिब्राइल का नीचे रह जाना, रिसालत माब का ऊपर चले जाना, ये बता रहा है कि इनका नूर उसके नूर से है। इनका नूर उसके नूर से है। बस रिसालत माब चलते जा रहे हैं। अब वो मकाम है, अब वो मकाम आ गया, न जमी है न आसमां है। अब वो मकाम है, न जमी है न आसमां है, न मकान है न जमा है, न फतह है न शिकस्त है, न सुलह है न हंगामा बाजी है। अब कुछ भी नहीं है और कुछ भी नहीं है, न जात है न किताब है, न मौत है न हयात है, न लो है न कलम है, न खुशी है न गम है, कुछ भी नहीं है। और रिसालत माब चलते जा रहे हैं, रिसालत माब चलते जा रहे हैं। अच्छा, इससे पहले एक मकाम आया है, ये जहन में नुक्ता आ गया इसलिए अर्ज कर रहा हूं। इससे पहले एक मकाम आया है। जिब्राइल ने कहा रिसालत माब से, आप क्यों खामोश हो गए? अभी मेरे से गुफ्तगू कर रहे थे, खामोश क्यों हो गए? कहा मुझे दाएं जानिब से आवाज आई, बड़ी खुशनुमा आवाज थी, मैंने दाएं जानिब देखा नहीं। खुशनुमा आवाज थी पर मैंने दाएं जानिब नहीं देखा। जिब्राइल ने कहा बहुत अच्छा किया जो दाएं नहीं देखा, दाएं देखते तो पूरी उम्मत यहूदी हो जाती। अब आगे चले, फिर रिसालत माब खामोश है। जिब्राइल ने कहा रिसालत माब क्यों खामोश है? कहा मुझे बाएं से आवाज आई। कहा बहुत अच्छा किया जो नहीं देखा, सारी उम्मत यहूदी हो जाती। तो बस हमें मिल गया ये असूल कि जब मेराज में चलो तो ना दाएं देखो ना बाएं। तो अब रिसालत माब देखा अस्सलातु मेराजुल मोमिन, नमाज मोमिन की मेराज है। तो अब हमें असूल मिल गया कि न दाएं देखो ना बाएं, सीधे रहो, सीधे चलो। तो अब क्या हुआ? रिसालत माब चले, रिसालत माब चले और एक मर्तबा जब पहुंचे हैं, अर्श पर पहुंचे हैं, तो अब क्या है? अब एक कुरान में सूरह नजम उसकी आयत नंबर 9 में खुदा ने फरमाया फकाना काबा कौसैन व अदना, फकाना काबा कौसैन व अदना। ये क्या है? इसका तर्जुमा यूं है कि दो कमानों या उससे भी कम का फासला रह गया। लेकिन अरबी में असूल है, ये पहले भी मैं कहीं अर्ज कर चुका हूँ लेकिन फिर अर्ज करना चाहता हूँ। ये असूल है कि जब भी दो बादशाह आपस में मिलते थे तो वो एक मैदान को मुख्तस करते थे। उस मैदान में एक बादशाह एक जानिब से आता था, दूसरा दूसरी जानिब से आता था। एक जो है कमान लाता था, दूसरा तीर लाता था। तीर कमान पर तीर रखकर दोनों मुआहिदा करते थे, जिससे तुम्हारी सुलह होगी उससे हमारी सुलह होगी, जिससे तुम्हारी जंग होगी उससे हमारी जंग होगी। अब यहाँ पे फकाना काबा कौसैन व अदना का जुमला बताता है। ये जुमले सुनिएगा, खुदा की कसम में जुमले सुनिएगा, ये जुमला बताता है। अब खुदा ने कह दिया ए रसूल सुलह तुम्हारी होगी, अमान हमारी होगी। सुलह तुम्हारी होगी, अमान हमारी होगी। तीर तुम्हारा होगा, कमान हमारी होगी। कलमा तुम्हारा होगा, कलाम हमारा होगा। उम्मत तुम्हारी होगी, इमाम हमारा होगा। उम्मत तुम्हारी होगी, इमाम हमारा होगा। ए रसूल तेरे नुत्क में मेरी गुफ्तार है, यानी तेरी रफ्तार में मेरा किरदार है, और मेरी तहरीर तेरी तकरीर के साथ है, यानी मेरा कुरान तेरी ताबीर के साथ है। जो कुरान में मेरी सूरत है वो मैदान में तेरी सीरत है, और जो तेरी सीरत है वो ऐने मशीयत है, और जो तेरा अरमान है वो मेरी ख्वाहिश है, और जो तेरी ख्वाहिश है वो ऐने ईमान है, और जो तेरा काम है वो मेरा काम है, और जो तेरी बात है वो मेरी बात है, जो तेरा सुखन है वो मेरा सुखन है। ए रसूल मेरा करम तेरे जमाल में है, मेरा गजब तेरे जलाल में है, मेरा गजब तेरे जलाल में है, मेरा अदब तेरे कमाल में है, मेरा सोच तेरी आहों में है, मेरी रहमत तेरी बाहों में है, मेरी मंजिल तेरी राहों में है, मेरी मंजिल तेरी राहों में है। ए रसूल सजदा मेरा आस्ताना तेरा, सजदा मेरा आस्ताना तेरा, जन्नत मेरी परवाना तेरा, हाथ तेरा खजाना मेरा, तेरा घर मेरा, मेरा घर तेरा। तू मुझसे अलग नहीं, मैं तुझसे जुदा नहीं, तू सब कुछ है मगर खुदा नहीं।
خدائی کا راز آشکار نہ ہوتا، تصور ہوتا شاہکار نہ ہوتا، حسن ہوتا پرستار نہ ہوتا، یوسف ہوتا خریدار نہ ہوتا، گناہگار ہوتے معبود ہوتا، گناہگاروں کی بخشش کا سامان نہ ہوتا، یا یوں کہہ دوں کہ گناہگار تو ہوتے پر شفاعت کا کاروبار نہ ہوتا۔ اے رسول، جو تیرا کلمہ پڑھ لے وہ مسلمان ہے، اور جو تیرے بعد دعوی نبوت کرے اس کی عقل کو ہذیان ہے، اور جو تجھ پہ یقین رکھے وہ کل ایمان ہے، اور جو تجھ پہ شک کرے وہ بے ایمان ہے۔ وہ بے ایمان ہے۔ اے رسول تم آ گئے تو ارض و سما کو قرار آ گیا، اور رحمت کو جہاں پہ پیار آ گیا، کفر کا دامن تار تار ہو گیا، اور امت اسلامیہ کا بیڑا پار ہو گیا۔ چلو اب منزل آ گئی، اب خدا سے پروردگار عالم نے، خدا نے جناب رسالت امام سے ہم کلام ہوا۔ اب کیسے ہوا مجھے نہیں معلوم، کیونکہ جبرائیل تو نیچے رہ گئے۔ اب میں یہ جملہ نہیں کھولوں گا، آپ لوگوں کی عقل وہاں تک پہنچ چکی ہوگی، میں جملہ نہیں کھولوں گا۔ خدا ہم کلام ہوا، اب کیا کلام کیا؟ اے جبرائیل، اے رسالت امام، اے رسول، اب مکہ تمہارے رہنے کے قابل نہیں رہ گیا۔ کیوں نہیں رہ گیا؟ کیونکہ تمہارا مددگار اب نہیں رہا، اب ابو طالب نہیں رہے، اب تم مدینے جاؤ، اب تم مدینے جاؤ۔ کہا پروردگار میں مدینے جاؤں، اکیلا جاؤں؟ تو اب ذرا سنو خدا کا جملہ۔ خدا نے کہا اے رسالت امام، تم موسیٰ نہیں ہو، تم موسیٰ نہیں ہو۔ خود جناب موسیٰ سورہ طہ کی آیت نمبر 25 سے آگے جا کے دیکھیے، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی من اہل وزیری ہارون اخی۔ پروردگارا میرے لیے میرے اہل میں سے وزیر بنا دے جو میرا بھائی ہو۔ وہاں پہ موسیٰ نے مانگا تھا تو دیا تھا، لیکن تمہارے لیے کہہ رہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم الم نشرح لک صدرک ووضعنا وزرک، میں نے تمہیں بغیر مانگے وزیر دے دیا۔ تمہیں مانگنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور پھر جملہ آیا، ایک جملہ آیا اس پردے کی جانب سے، کہا اے رسول تمہیں میں فرشتہ تمہارے ساتھ بھیج دیتا، میں تمہارے ساتھ فرشتہ بھیج دیتا، لیکن تم نے بھی دیکھا ایک مقام آیا فرشتے نے ساتھ چھوڑ دیا، ایک مقام آیا فرشتے نے ساتھ چھوڑ دیا۔ اب میں کسی ایسے کو تمہارا وزیر نہیں بناؤں گا جو ساتھ چھوڑ دیا، میں تمہارا وزیر اس کو بناؤں گا جو معراج کی رات میں تمہارے ساتھ پردے کے دوسری جانب، تمہارا وزیر وہ ہوگا جو ہر جگہ تمہارے ساتھ ہوگا۔ تو بس علماء نے لکھا کہ یہ معراج جو رسالت امام کو نصیب ہوئی، یہ معراج کیا تھی؟ یہ علی کی وزارت خدا نے اوپر بلا کر عطا کی تھی۔